अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर हाजिर हुए हैं शहंशाह औलिया हज़रत क़ुत्ब जिलानी महबूब रब्बानी गौसे आज़म दस्तगीर पीराने पीर गौस पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह की करामात का ऐसा वाक़या जिसे सुनकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। ये वाक़या है अल्लाह के वली हज़रत गौसे आज़म दस्तगीर पीराने पीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह और मछलियों का। लेकिन ऐसी मछली जो उड़ गई। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, उड़ने वाली मछली और हज़रत गौस पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह का ऐसा वाक़या जो आपके होश भी उड़ा देगा। तो मेरी आपसे मौदमाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, सरकार गौस पाक पीराने पीर दस्तगीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह के बारे में आज की इस दुनिया में शायद ही कोई ऐसा शख्स होगा जो नहीं जानता होगा। कोई आपके बुग़्ज़ में आपको याद करता है तो कोई आपकी तारीफ में, कोई आपके इश्क में, कोई आपकी याद में, तो कहीं कोई आपसे बुग़्ज़ व अदावत रखता है तो वो भी किसी न किसी तरीके से गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह का नाम तो ले ही लेता है। चाहे अहले हदीस हो, चौबीस हो, सुन्नी हो, सभी की ज़ुबान पर सरकार गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह का नाम किसी न किसी तरीके से अल्लाह तबारक व तआला ले ही आता है। नाज़रीन मोहतरम, सरकार गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह एक ऐसी वाहिद शख्सियात हैं जिनकी करामातों से बेशुमार मुस्तनद किताबें भरी हुई हैं, लेकिन फिर भी लोगों का अकीदा इन पर इसलिए नहीं बनता क्योंकि इनकी करामातें वही हैं जो इंसानी अक्ल को समझ ही नहीं आती, जैसा कि आज का वाक़या है। नाज़रीन मोहतरम, बयान किया जाता है कि शेख अबू मुहम्मद अब्दुल मलिक बिन शेख अब्दुल मुल्क ज़ियाल बिन अबुल मुअल्ली इराकी फिर मुख्तरसी ने कहा कि बयान किया जाता है कि एक दिन मैं आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह यानी सरकार गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में आराम कर रहा था। इतने में ही आप सरकार गौस पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह की बारगाह अक़दस में अनार, कुछ मीठे और कुछ खट्टे पेश किए गए। आप सरकार गौस पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह की आदत मुबारका भी हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक थी। आप अपने आसपास बैठे हुए लोगों में हर चीज़ तकसीम करके ही नोश फरमाते हैं। इसी तरह आपने वो अनार भी हाजरीन में तकसीम कर दिए। नाज़रीन मोहतरम, बयान करते हैं शेख अबू मोहम्मद के उन अनारों में से मुझे भी एक अनार अता किया गया। जब मैंने उस अनार को तोड़ा, क्योंकि अनार खट्टे मीठे दोनों थे, और मैंने जब उस अनार को चखा तो वो बहुत ज़्यादा खट्टा अनार था। तभी मैं दिल ही दिल में सोचने लगा कि काश मुझे ये अनार मीठा मिल जाता, काश ये अनार मीठा होता तो क्या ही अच्छा होता। उसी वक्त हुजूर महबूब सुबहानी गौसुस समदानी चश्मा-ए नूरुल हुदा गौसे कौनैन मुहाफिज़े सकलैन कंदिले नूर यज़दानी कुतुबुल अक़ताब सैयदना गौसे आज़म दस्तगीर पीराने पीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने अपनी नज़र मुबारक से मुझे देखा और फरमाया, ये अनार मुझे दे दो। मैंने अनार आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह की जानिब बढ़ा दिया, यानी आपको दे दिया। आपने उसको अपने हाथ में पहले इस तरफ पलटा और फिर दूसरी तरफ, और उसमें से कुछ खाया और फिर फरमाया, ऐ अबू मोहम्मद, ये तो बहुत मीठा है। जहाँ मैंने उसको चखा था तो वो निहायत खट्टा था, लेकिन जैसे ही सरकार गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह ने उस अनार को अपने हाथ में लिया, उसके बाद चक्कर जब मुझे दिया तो वो निहायत शीरीन हो चुका था, यानी मीठा हो चुका था। सुभान अल्लाह। और इस कदर शीरीन और मीठा अनार मैंने आज तक ना खाया था और ना ही उसके बाद खाया। इसी तरह नाज़रीन मोहतरम, बयान किया जाता है कि खबर दी हमको अबू मोहम्मद हसन बिन काजी बिन इमरान मूसा। नाज़रीन मोहतरम फरमाते हैं कि मैंने शेख अबुल हसन से ये कहते हुए सुना कि मेरे सरदार शेख अबू साद कैलवी एक दिन हाजत के लिए निकले थे और मैं उनके पीछे लोटा पानी का भरता हुआ लेकर निकला। इतने में मेरे पास से लोटा गिरा और गिरते ही वो टूट गया। ये माटी का बना हुआ लोटा था, इसके जो अज़ा थे यानी जो हिस्से थे वो बिखर गए। अब इसके सिवा हमारे पास कोई और लोटा न था, ना ही वहाँ पर कोई पानी था। इसी दौरान पीराने पीर दस्तगीर हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह तशरीफ ले आए, और आपने ना तो उस लोटे को हाथ लगाया और ना ही उसको दुरुस्त किया और ना ही उस पर हाथ फेरा। बस आपका उसको देखना था कि वो लोटा सही सलामत वापस जुड़ गया और पानी से भी लबालब भरा हुआ था, ऐसे जैसे कि पहले था। इसी तरह नाज़रीन मोहतरम, शेख मोहम्मद बिन मदीनी बयान करते हैं कि मैंने अपने शेख अबू साद कलवी से दमिश्क की तरफ जाने की इजाज़त मांगी तो आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने इजाज़त दे दी और मुझको 2 सेब दिए और कहा, एक को जाते वक्त खाना
اور ایک کو واپسی کے وقت، اور ان دونوں سیبوں کے علاوہ کچھ نہ کھائیو۔ وہ کہتے ہیں کہ ان میں سے ایک سیب عراق سے دمشق جانے تک تمام تر راستے میں میرا زیادہ راہ رہا، مجھے دوبارہ بھوک نہ لگی، اور جب بھی کبھی مجھے بھوک معلوم ہوتی میں اس میں سے اپنے پیٹ میں بھرنے جتنا کھا لیتا اور اپنا پیٹ بھر لیتا، اور اس کے تمام کھانے کی یعنی پورا سیب کھانے کی مجھے قدرت ہی نہ ہوتی، اور جب میں دوبارہ کھانے لگتا تو پھر سے وہ سیب اتنا کہ اتنا ہی ہو جاتا، اور ایسا لگتا ہے گویا اس کو کھانا تو دور کسی نے اس کو چھوا تک نہیں ہو۔ پھر جب میں دمشق پہنچ گیا تو میں نے وہ پورا سیب کھا لیا، اور دوسرا سیب جو مجھے شیخ نے عطا کیا تھا وہ دمشق سے عراق تک میرا زیادہ سفر اسی طرح رہا جیسے کہ اس سے پہلے والا سیب تھا، یعنی میں کھاتا تھا تو واپس اپنی اصل حالات میں آ جاتا تھا۔ فرماتے ہیں اسے شیخ ابو سعد کی خدمت میں ایک مرتبہ ابو العباس خضر علیہ السلام اکثر آیا کرتے تھے۔ شیخ کیلویا میں رہا کرتے تھے جو کہ نہر الملک کے دیہات میں سے ایک قریہ تھا، بغداد کے قریبی تھا۔ فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ ہم حضور محبوب سبحانی حضرت سید عبد القادر جیلانی غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کی خدمت اقدس میں تھے۔ میرے دل میں خواہش پیدا ہوئی کہ کاش اس وقت بھنی ہوئی مرغی اور تلی ہوئی مچھلی میں کھاتا۔ حضور سید غوث الثقلین پیران پیر دستگیر قطب جیلانی شیخ محی الدین عبد القادر جیلانی سیدنا غوث الثقلین رحمت اللہ علیہ نے میرا یہ خیال شاید دست غیب سے جان لیا اور مجھے میری طرف ہی دیکھنے لگے۔ میری جانب دیکھا اور اس کے بعد دعا کے لیے ہاتھ کھڑے کر دیے۔ ابھی آپ نے اپنے ہاتھوں کو دعا کرنے کے بعد نیچے بھی نہ کیا تھا کہ ہم نے کیا دیکھا، فضا میں مچھلیاں اڑتے ہوئے آ رہی ہیں۔ اللہ اکبر! فضا میں مچھلیوں کو آتے ہوئے دیکھا۔ ان مچھلیوں کے اوپر باقاعدہ طور پر بھنی ہوئی مچھلیاں، مرغیاں اور سفید رنگ کی گندم کی روٹیاں رکھی ہوئی تھی، اور وہ ہمارے سامنے آ کر ڈال دی گئی۔ اس کے بعد وہ مچھلیاں جو اڑ کر آئی تھی اور تھان لے کر آئی تھی وہ غائب ہو گئی۔ اللہ اکبر! ہم سب تو حیران تھے کہ یہ مچھلیاں، اور وہ بھی بیابان میں، اور اوپر سے اڑنے والی مچھلیاں۔ اس پر سرکار غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ نے میری جانب دیکھا اور فرمایا اللہ تبارک و تعالی کی قدرت سے کچھ بھی ناممکن نہیں ہے۔ سبحان اللہ! ناظرین محترم، شان ہے اللہ کے ولی حضرت غوث اعظم دستگیر پیران پیر رحمت اللہ تعالی علیہ کی، جن کے لیے مچھلیاں بھی اڑ کر کھانا لے آتی ہیں۔ ناظرین محترم، اس واقعے کو بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اولیاء اللہ کی کرامت کا منکر وہی شخص ہو سکتا ہے جسے اسلام کے ان مقدس ہستیوں سے نفرت ہو، ورنہ ان کا چاہنے والا تو ان کی بارگاہ کی ہر کرامت کو اپنا ایمان سمجھتا ہے۔ اگر یہ واقعہ آپ کو واقعی بہت پسند آیا ہے تو کامنٹ میں یا غوث ضرور لکھیں۔ واللہ عالم بالصواب۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہمیں غوث پاک رحمت اللہ تعالیٰ علیہ اور تمام تر اولیاء اللہ کی محبت نصیب فرمائیں، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے، اور ہمیں صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر اولیاء کرام، تمام تر بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔